ये कि वर्चुअल असिस्टेंट जो है वो अमेज़न के ऊपर कौन सी सर्विसेज प्रोवाइड कर सकता है। तो अगर आप अमेज़न को सीख चुके हैं, आप एक वर्चुअल असिस्टेंट के तौर पे काम कर रहे हैं, तो अब आपको क्लियर नहीं कि कौन सी जॉब जो है, कौन सी सर्विसेज जो है वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। तो उसमें सबसे पहले जो सर्विस आप अपने क्लाइंट को ऑफ़र कर सकते हैं, प्रोवाइड कर सकते हैं, उसमें जी आइटम लिस्टिंग की जो सर्विसेज है, उसमें हम कह सकते हैं लिस्टिंग टेक्नीशियन भी उसको हम कह सकते हैं। तो आइटम लिस्टिंग जो है, आपको पता है कि कोई भी सेल जो है अमेज़न सेलर की, वो सारी डिपेंड करती है टोटली लिस्टिंग के ऊपर। आप एक लिस्टिंग को अच्छे तरीके से लिख के उसको अच्छे तरीके से प्रेजेंट करना, उसकी तस्वीरें हर चीज़ लगा के तो उसको लिस्ट करना वो आइटम को, तो उस वो तमाम चीज़ें जो है वो लिस्टिंग टेक्नीशियन में आती हैं। तो आइटम को लिस्ट करने के लिए डिफरेंट जो वर्चुअल असिस्टेंट हैं वो डिफरेंट प्राइस चार्ज करते हैं। तो लेट्स से अगर आप 10 आइटम्स किसी आपके क्लाइंट की जो आप लिस्ट करते हैं, तो उसके लिहाज से आपको 10 आइटम्स के लिस्ट करने की प्राइस जो वो आप उससे चार्ज करेंगे। तो क्योंकि लिस्टिंग की तो इम्पोर्टेंस जो है आपको पता है, जैसे अगर एक शॉप है, शॉप के अंदर कोई अगर आप चीज़ सेल करते हैं, तो आपका जो काउंटर में जितने भी डिस्प्ले में आपने चीज़ें लगाई हैं, तो वो कस्टमर देखेंगे तो उसको बाई करेंगे। इसलिए लिस्टिंग का अच्छे तरीके से उसको लिखना, अच्छे तरीके से उसको प्रेजेंट करना और उसको सारा जो है डिस्प्ले करना, और ये तमाम चीज़ें वो लिस्टिंग में आती हैं। तो आप एक लिस्टिंग टेक्नीशियन के तौर पर या लिस्टिंग की सर्विस जो है प्रोवाइड कर सकते हैं अपने क्लाइंट को। तो ये भी एक बड़ी क्या लें आप कि अच्छी जो है वो सर्विसेज हैं जो आप प्रोवाइड कर सकते हैं, और इसके अगेंस्ट आप क्लाइंट को अपने अच्छे खासे पैसे चार्ज कर सकते हैं। अब दूसरी जो है वो कस्टमर सर्विसेज है। कस्टमर सर्विसेज आज के दौर में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो कस्टमर सर्विसेज अगर आपकी अच्छी नहीं है तो आपका बिज़नेस अच्छा नहीं है, चाहे वो आप फिज़िकल बिज़नेस कर रहे हैं, अगर ई कॉमर्स कर रहे हैं, अगर कोई शॉप खोली है आपने, हालांकि कि अगर आप कोई स्कूल या कॉलेज या कोई भी यूनिवर्सिटी में अगर आप फ्रंट डेस्क में काम कर रहे हैं, तो या किसी ऑफिस में काम कर रहे हैं, तो ये कस्टमर सर्विस इट इज़ पार्ट एंड पार्सल ऑफ द बिजनेस। तो कस्टमर सर्विस जो है इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट ऑन अमेजोन एज वेल, बिकॉज कि अगर कस्टमर सर्विस अच्छी नहीं है तो आपके जो आप कह लें कि कस्टमर जो हैं वो हैप्पी नहीं है, तो कस्टमर दोबारा आपसे बाय नहीं करेगा अमेज़ोन के ऊपर। इसलिए जो आपका क्लाइंट है, अगर आप एक वर्चुअल असिस्टेंट के तौर पे काम कर रहे हैं, उसके लिए आपके क्लाइंट के लिए आप कस्टमर सर्विस जो है अमेज़ोन के ऊपर एक बहुत बड़ा और अहम इम्पॉर्टेंट इशू होता है। तो आप अगर आपका इंग्लिश अच्छी है, अगर आप कन्विंसिंग पावर है आपके अंदर, उसके अलावा आपका थोड़ा सा अमेज़ोन के बारे में अच्छा नॉलेज है, तो आप कस्टमर सर्विस जो है वो प्रोवाइड कर सकते हैं अपने क्लाइंट को। और कस्टमर सर्विस जो है वो एक क्या लें कि अच्छी खासी वो पेइंग जॉब है अमेज़ोन के ऊपर। और कस्टमर सर्विसेज के बाद अगर हम बात करें तो तीसरी आप ग्राफिक डिज़ाइनर जो है उसकी भी आप सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं। ग्राफिक डिज़ाइनर जो है वो फोटोग्राफर और ग्राफिक डिज़ाइनर तकरीबन वो आप कह लें कि दोनों मिलकर ये जॉब बनती है। अगर जैसे कि अगर मैंने कोई चीज़ अमेज़ोन के ऊपर लिस्ट करनी है, तो अगर मैं कोई चीज़ मेरे पास पड़ी है तो उसको मैंने ग्राफिक डिज़ाइनर से कांटेक्ट करता हूँ कि इसकी मुझे अच्छी तस्वीरें बना दे, और तस्वीरें बनाने के बाद उनको क्या करें, अच्छे तरीके से डिज़ाइन कर दे। डिज़ाइन कैसे करते हैं उनको आपको पता है, फ़ोटोशॉप के ऊपर तस्वीरें जो उनको वो फिनिशिंग अच्छी है, जो भी है आप बेहतर जानते हैं ये सारा, अगर आप वर्चुअल असिस्टेंट हैं। तो उसके बाद ग्राफिक डिज़ाइनर का काम क्या होता है वो भी आप जानते होंगे, अगर आप वर्चुअल असिस्टेंट हैं। तो ग्राफिक डिज़ाइनिंग में फिर वो आप वो तमाम तस्वीरों को अच्छी तरह वो जो भी उसके ऊपर डिस्क्रिप्शन जैसे भी है, तो ख़ासतौर पर ये ब्रांडेड कंटेंट जो है वो उसमें अमेज़ोन के उसमें ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल चीज़ें होती हैं। तो इसलिए ग्राफिक डिज़ाइनर जो है वो भी एक हेल्दी पेइंग जॉब है अमेज़ोन के ऊपर, और आप ग्राफिक डिज़ाइनर के तौर पे भी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं एज ए वर्चुअल असिस्टेंट। और फिर डाटा एंट्री जो है ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट जॉब है। डाटा एंट्री में मुख्तलिफ़ किस्म का डाटा जो है वो आपने सेव करना है, उसको आपने ऑर्गेनाइज करना है। आप कह लें कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पे या उसमें एक्सेल और वर्ड दोनों आ जाते हैं। तो ये डाटा जो है आपका जितना भी है, कोई भी है, जितने ऑर्डर्स, ये वो सारी चीज़ें उसमें अगर डाटा में अगर आप सेव करते हैं डाटा एंट्री की, उसकी जॉब भी काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल है अमेज़ोन के ऊपर।
اس کے علاوہ آرڈر پروسیسنگ جو ہے وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. آرڈر پروسیسنگ میں بھی آئٹمز جو ہیں وہ اس کو آرڈر آیا تو آرڈر کا ڈسپیچ ہو گیا یا نہیں ہوا, اس کے شپمنٹ یہ وہ سارا چیزوں کو لک آفٹر کرنا یہ آرڈر پروسیسنگ میں آتا ہے. اور آرڈر پروسیسنگ بھی ایک اچھی خاصی سروس ہے. اور اس کے علاوہ اکاؤنٹ اور پروفٹ پریڈکٹر. تو اگر آپ اب یہ کہ امیزون کے اوپر جو سیلر جو سیل کرتے ہیں, اب اس میں ایک پروفٹ کو پریڈکٹ کرنا, پروفٹ کو سارا کیلکولیٹ کرنا یہ ایک پینفل جاب ہے. تو اس کے لیے ورچوئل اسسٹنٹ کی جو سروسز ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں. تو اب یہ ہے کہ اگر لیٹ سے کہ اگر میں سیل کر رہا ہوں چھوٹی آئٹمز, موبائل ایسیسریز یا ایسی قسم کی آئٹم سیل کر رہا ہوں جس کے اندر پروفٹ مارجن بہت منیمم ہے, ان پروفٹ مارجن کو کیلکولیٹ کرنا میرے لیے ایک بہت ہیڈک ہے. کیونکہ لیٹ سے کہ اگر ایک سیلر ایک دن میں 200-300 آئٹم سیل کرتا ہے موبائل ایسیسریز کی, اس میں سے اس کو کچھ سینٹس یا کچھ پینس کا جو پروفٹ ہے تو اس کو کیلکولیٹ کرنا اس کے لیے ایک ڈیفیکلٹ جاب ہوتی ہے. تو اس لیے پروفٹ کیلکولیٹر یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کیسے کرتے ہیں, آپ نے کیسے اس کی ٹریننگ لی ہے, آپ اس کو ای کامرس کے بارے میں کتنا جانتے ہیں, آپ نے بزنس سے ریلیٹڈ کون سی اسٹڈی کی ہوئی ہے, یہ اس پہ اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. لیکن یہ کہ پروفٹ پریڈکٹر یا پروفٹ جو کیلکولیٹر ہیں وہ سافٹ ویئر بھی اب تو سافٹ ویئر بھی یوز کر سکتے ہیں, لیکن یہ سافٹ ویئر کو یوز کیسے کرنا ہے کیسے نہیں یہ لرن کرنا آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. اب یہ کہ اب یہ زیادہ تر جو چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں اس میں کسٹمر سروس یا آرڈر پروسیسر یا آپ کو یہ جو بتایا اکاؤنٹس یا پروفٹ پریڈکٹر یا پروفٹ کیلکولیٹر, یہ تمام مارکیٹس میں سافٹ ویئر بھی اویلیبل ہیں. تو اگر آپ یہ سروسز پرووائڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ سافٹ ویئر کو بائی کر سکتے ہیں, سافٹ ویئر کو اسائن کر سکتے ہیں یعنی سائن اپ کر سکتے ہیں. تو یہ سافٹ ویئر یوز کر کے بھی آپ اپنے کلائنٹس کے لیے یہ سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو اب اس کے بعد جو آ جاتا ہے کہ ایک مارکیٹنگ مینیجر یا مارکیٹنگ یہ جو ہے پروموشنل مارکیٹنگ جو ہے یہ آپ سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں. اب یہ مارکیٹنگ آپ اپنے کلائنٹس کی آئٹمس کی یا پروڈکٹس کی کیسے کرتے ہیں کیسے نہیں کرتے ہیں, آپ نے کیسے لرن کیا, کہاں سے لرن کیا, آپ کی کیا سکلز ہیں, اس کے مطابق یہ آپ سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں. اور اٹ از ویری امپورٹنٹ. جیسے کہ اگر آپ کوئی بھی بزنس کرتے ہیں, چاہے وہ اگر آپ نے کوئی شاپ ہے, آپ کا کوئی سٹور ہے, آپ کا کوئی ای کامرس سٹور ہے, آپ کا کوئی آن لائن بزنس ہے, کسی قسم کا بھی بزنس ہے, تو مارکیٹنگ از دا کی ٹو دا بزنس. تو اگر آپ کی مارکیٹنگ اچھی نہیں ہے تو آپ کی جو سیل جو ہے وہ اچھی نہیں ہو سکتی. تو آپ کی سیل آپ اسی وقت جا سکتی ہے اوپر, اسی وقت جا سکتی ہے جب آپ کی مارکیٹنگ اچھی ہے. تو اس لیے جو بزنس ہے جو کلائنٹ ہے اس کو بہت زیادہ اس کے لیے اس کی امپورٹنس ہے کہ کوئی ایسا اس کو پلیٹ فارم ملے جو اس کے پروڈکٹس کی آئٹمس کی مارکیٹنگ کرتا رہے. اور یہ بھی ایک آپ سروس اس کو وے بیٹھ کے اپنے کلائنٹ سے آپ اس کو پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو یہ کچھ ایسی سروسز تھیں تو جو ہر ای کامرس اسٹور میں یہ لازمی ہوتی ہیں. تو یہ سروسز میں آپ کے پاس کوئی بھی اسکل ہے, کوئی بھی نالج ہے, جب آپ یہ سیکھ چکے ہیں تو ورچوئل اسسٹنٹ کے طور پہ آپ یہ سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں اپنے کلائنٹس کو. اور آپ یو کین میک منی آن امیزون اور یو کین میک منی آن ای کامرس. تو ہوپفلی اس میں سے کچھ نہ کچھ آپ کو چیز پسند آئے گی, آپ کے لیے فائدہ مند بھی ہوگی. تو آپ کمنٹ کریں, لائک کریں, شیئر کریں. اگر آپ کے پاس کوئی کویسچن ہے کہ آپ اس کے بارے میں تو آپ پوچھ سکتے ہیں. تو ہوپفلی میں آپ کو اس کا آنسر دوں گا. تو سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. ہیو اے گڈ ٹائم. چیئرز.